बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं फयाज महमूद यूट्यूब चैनल। और आसिफ अली जरदारी के लिए अब तक की सबसे बड़ी और बुरी खबर आज सामने आ रही है। और वो आ कहां से रही है? जी हां, वो लाहौर से आ रही है। ये उनके पीडीएम इजलास में तकरीर के बाद पहली बुरी खबर है। और साथ ही साथ क्या एक नया सियासी भौचाल आने जा रहा है? आने वाले चंद दिन बड़े ही अहम हैं। इस हवाले से आज बड़ी पेशरफ्त हुई है। उसके अलावा मरियम नवाज को चौधरी शुगर मिल में समन कर लिया गया है नैब लाहौर की जानिब से। सबसे पहले जी हम बात कर लेते हैं मरियम नवाज के ऊपर जो लगे इल्जामात हैं वो क्या हैं, और साथ ही साथ फिर हम आगे अपनी इस वीलॉग को बढ़ाते हैं। चौधरी शुगर मिल आपको मालूम है जी, ये मियां नवाज शरीफ भी उसमें अरेस्ट थे। उसके बाद उनकी लाहौर हाई कोर्ट से बेल हुई थी, और साथ ही साथ मरियम नवाज साहिबा भी अरेस्ट थी और उनकी भी बेल हुई थी, जिसके बाद वो अब तक बेल पे हैं। और आपको मालूम होगा कि उनके लिए रजू कर रखा है लाहौर हाई कोर्ट से नैब ने। लेकिन उससे पहले एक डेवलपमेंट ये हुई कि उनको 26 मार्च को तलब किया गया है। 26 मार्च को जी क्या है? सबसे पहले तो मैं आपको एलिगेशन गिनवा देता हूं जी। मरियम नवाज पे एक इल्जाम तो नैब के जो नोटिस में सामने आया है कि 1 करोड़ 15 लाख रुपए के शेयर्स खरीदने के लिए आपने रकम कहां से ली, पहला इल्जाम। दूसरा इल्जाम जी, तीन गैर मुल्की शख्सियात के साथ मुआहिदों की असल दस्तावेजात भी नैब ने तलब कर ली हैं। और ये मरियम नवाज को हदायत की है कि 26 मार्च को जब वो आए और ये तमाम तर दस्तावेजात के साथ वो नैब लाहौर ऑफिस में पेश हो जाएं। साथ ही साथ उन पे जो तीसरा जो उनको कहा गया जी, हुक्म दिया गया है कि 1992 और 93 के दौरान कुछ गैर मुल्कियों की मदद से मनी लॉन्ड्रिंग में मुलविस आप मुलविस रही हैं, और उस वक्त नवाज शरीफ वजीर आजम थे। ये बड़ा कैटेगोरिकली इल्जाम आयद किया गया है नैब की जानिब से कि 1992 और 93 में आप मुलविस रही हैं उसमें मनी लॉन्ड्रिंग में, इसका भी जवाब दे। ये तीसरा एलिगेशन है जी। जबकि इस केस में आपको याद होगा कि जी अक्टूबर 2018 में नैब की तफ्तीश के दौरान ये बात भी नैब कहती है कि सामने आई थी कि नवाज शरीफ, मरियम नवाज, शहबाज शरीफ और उनके भाई अब्बास शरीफ और उनके अलावा उनके अहले खाना अमेरिका और बरतानिया से ताल्लुक रखने वाले कुछ गैर मुल्की इस कंपनी में शराकतदार हैं। और नैब के मुताबिक मरियम नवाज दौरान रिमांड गैर मुल्की अफराद से मुतालिक तसल्ली बख्श जवाब नहीं दे सकी। ये आपको याद होगा जब उनको पहले अरेस्ट किया गया तो उस वक्त फिजिकल रिमांड हासिल किया गया था। और नैब का ये कहना है कि उस वक्त इन तमाम तर शख्सियात से मुतालिक जो गैर मुल्की शख्सियात हैं, गैर मुल्की मुआहिदे हैं, उससे मुतालिक मरियम नवाज कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दे सकी थी। तो अब उनसे ये कहा गया कि चौथा ये एलिगेशन ये है जी उनके ऊपर। उसके बाद जी चौधरी शुगर मिल में साल 2001 से 2017 के दरमियान गैर मुल्कियों के नाम पर अरबों रुपए की भारी सरमायाकारी की गई। नैब का ये पांचवा इल्जाम है। फिर उसके बाद जी वो उन्होंने ये भी कहा है कि वो सरमायाकारी कैसे की गई, इसका जवाब दें। और साथ ही साथ ये कहा है कि और जो सरमायाकारी हुई उन्हें लाखों रुपए के हिस्से भी दिए गए, शेयर दिए गए। उसके बाद वही शेयर मुतअद्दिद मरतबा मरियम नवाज, हुसैन नवाज और नवाज शरीफ को बगैर किसी अदायगी के वापस भी कर दिए गए। ये नैब का एक और इल्जाम है जो मरियम नवाज से जवाब मांगा गया है कि 26 मार्च को पेश हो जाएं और आके जवाब दें। उसके बाद इस केस में यूसुफ अब्बास और मरियम नवाज ने तहकीकात में शमूलियत इख्तियार की थी, और लेकिन सरमाया कारी करने वाले गैर मुल्कियों को पहचानने और रकम के जराए बताने से कासिर रहे। ये कहा गया है नैब की जानिब से। यूसुफ अब्बास इनके कजन हैं मरियम नवाज के, अब्बास शरीफ के बेटे हैं। तो ये एक इल्जामात है। मरियम नवाज को जी समन किया गया और नैब का ये भी कहना है कि वो ताउन नहीं कर रही हैं, और उसके अलावा वो मुल्की जो इदारे हैं उनकी साख को मुसलसल नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रही हैं, और उनकी जो तकारीर हैं वो मुल्की सालमियत पर भी हमला है। ये नैब की जानिब से इल्जामात आयद किए गए हैं। आपको याद होगा कि एक दफा उनको 11 अगस्त 2020 को समन किया गया था लाहौर नैब की जानिब से। और लाहौर में वाकया ये हुआ था कि मुस्लिम लीग नून के कारकुन निकल आए थे साथ, और वहां पे लड़ाई झगड़ा हुआ था, फसाद हुआ था। उसके नतीजे में उनकी जो पेशी थी उसको मनसूख कर दिया गया था। तो यूं नैब का ये भी कहना है कि मरियम नवाज ताउन नहीं कर रही, इस वजह से भी
ان کی گرفتاری ضروری ہے. تو یہ ایک ریکوائرمنٹ تھی اور مجھے لگتا ہے کہ آنے جانے والے دنوں میں گرفتاری ممکنہ طور پہ کر لی جائے گی. نیب کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے پاس نئے شواہد ہیں اور ان شواہد کی روشنی میں چیئرمین کو اختیار ہے کہ وہ وارنٹ گرفتاری جاری کر سکتے ہیں. اور رات جو کچھ ہوا پی ڈی ایم کے بعد اب تو صورتحال بڑی کلیئر ہوتی دکھائی دے رہی ہے. مریم نواز ایک مشکل پیدا کر رہی تھی تو اب مجھے لگتا ہے کہ شاید ان کو بھی اریسٹ کر لیا جائے گا جس سے ایک سیاسی طور پہ ایک ایکٹیویٹی جنریٹ ہونے کا امکان ہے. اب آ جائیں جی لاہور لے چلتے ہیں آپ کو. آصف علی زرداری صاحب کے بڑے قریبی ساتھی ہیں, آپ کو یاد ہوگا اومنی گروپ کے یہ سربراہ ہیں, عبدالغنی مجید ان کا نام ہے. جب بھی کوئی فیک اکاؤنٹ کا نام آتا ہے نا تو ان کا نام سب سے پہلے ٹاپ آف دی لسٹ آ جاتا ہے. کون ہے جی؟ عبدالغنی مجید اومنی گروپ کے سربراہ ہیں اور اللہ کے حکم سے ہر فیک اکاؤنٹ میں ان کا نام ہے. بیسیکلی نیب کا یہ کہنا جی یہ بینیفیشری ہیں اور یہ انہوں نے بہتی گنگا میں یوں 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 ہاتھ دھوئے ہیں. تو اب آئیں جی ہوا کیا ہے. بیسیکلی ہوا یہ ہے کہ نیب نے اومنی گروپ کے لاہور میں بے نامی پلاٹس منجمد کر لیے ہیں. یہ شریک ملزم ہیں آصف علی زرداری صاحب کے, اور جب نیب کورٹ پہ آصف علی زرداری آیا کرتے تھے تو ہم نے عبدالغنی مجید کو ان کے قدموں میں بیٹھے ہوئے خود دیکھا ہے اپنی آنکھوں سے. یہ اتنے کلوز ہیں کہ آپس میں بیٹھ کے جب گپ شپ لگانے کا وقت آتا, ظاہر ہے آصف علی زرداری تو چیئر پہ بیٹھتے تھے, نشست اگلی فرنٹ رو پہ بیٹھ جاتے تھے, لیکن عبدالغنی مجید صاحب انہی کے قدموں میں بیٹھ کے ان سے گپ شپ لگایا جا سکتے تھے. اور جب پریزیڈنٹ ہاؤس میں تھے زرداری صاحب تو سب آل ان آل خواجہ انور مجید اور یہ عبدالغنی مجید تھے, یہ تمام تر جو معاملات یہ دیکھتے تھے. تو ان کے جی بے نامی پلاٹس نیب نے منجمد کر لیے ہیں. یہ نیب راول پنڈی نے کارروائی کی ہے اور اس کے فیصلے کی توثیق کے لیے اسلام آباد کی احتساب عدالت سے رجوع بھی کر لیا ہے. لاہور کا جی ماڈل ٹاؤن بلاک سی میں پلاٹ نمبر 86 اور 97 ان کو فریز کیا گیا ہے نیب کی جانب سے, اور یہ بڑی پیش رفت سامنے آ رہی ہے. کہا یہ جا رہا تھا, چہمگوئیاں یہ ہو رہی تھی کہ شاید اب زرداری صاحب کو ہاتھ نہیں ڈالا جائے گا, لیکن ان کے قریبی شخصیت کو یہ ہاتھ ایک بار پھر ڈالا گیا ہے اور ان کے جو پلاٹس ہیں ان کو منجمد کر دیا گیا ہے. دونوں پلاٹس سندھ بینک سے فراڈ قرض کے لیے گروی رکھوائے گئے تھے, نیب کا یہ کہنا ہے. اس کے بعد جی نیب یہ بھی کہتی ہے کہ عبدالغنی مجید نے بے نامی کمپنی کے نام پر 300 ملین کا قرض بھی لیا تھا, اور اسی وجہ سے کیونکہ فیک اکاؤنٹ ان کے خلاف کیس چل رہا ہے, اور اب عدالت نے جو درخواست 29 مارچ کو دلائل کے لیے مقرر کر دی ہے. اس پہ نیب کورٹ کی توثیق ضروری ہوگی کیونکہ انہوں نے پلاٹس منجمد کیے ہیں. نیب کا قانون یہ کہتا ہے کہ جو ریلیونٹ کورٹ ہے, کورٹ آف جو ٹرائل کورٹ ہے, وہ اس کا توثیق کرے گی, دین اس پہ وہ امپلیمنٹیشن ہوگی. آپ کو یاد ہوگا اسحاق ڈار کیس میں بھی یہی ہوا تھا کہ جب انہوں نے ان کو منجمد کیا تھا تو پھر اس کی جو کورٹ ہے آرڈر ہے وہ بھی حاصل کیا گیا تھا. تو یہ تھا جی آج کا ہمارا ویلاگ. ہمیشہ کی طرح آپ کو پسند آیا ہوگا, اور ساتھ ہی ساتھ جو سیاسی بہنچال ہے وہ بھی تھما نہیں ہے. آنے والے دنوں میں اگر مریم نواز کی گرفتاری ہو جاتی ہے تو ظاہر ہے ایک سیاسی جو ایکٹیویٹی جنریٹ ہوگی, اور مسلم لیگ نون اس کے لیے میرے ذرائع یہ کہتے ہیں کہ وہ تیاری کر رہے ہیں کہ پروٹیسٹ کیسے کرنا ہے اور کن کن شہروں میں کیا کرنا ہے. تو یہ آنے والے دنوں میں بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹس ہوں گی, تو ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.